शब बरात यानी निस्फ शाबान की शब। शब का मतलब है रात और बरात से मुराद है आजादी, रिहाई। किसकी आजादी और किस चीज से आजादी? हदीस मुबारका में इस रात के बहुत सारे फजाइल आते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि निस्फ शाबान की शब यानी 15 शाबानुल मुअज्जम की रात अल्लाह ताला कबीले बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर मेरे उम्मतियों को यानी अपने ईमान वाले बंदे बंदियों को जहन्नम से आजाद फरमा देता है। उम्मुल मोमिनीन मायशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि निस्फ शाबान की शब यानी शबे बरात में अल्लाह ताला आसमाने दुनिया पर अपनी खास तजल्ली फरमाता है और इस रात अल्लाह रब्बुल इज्जत कबीले बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर अपने गुनाहगार बंदों को जहन्नम से आजाद फरमा देता है। फरमाया गया कि अरब की सरजमीन पर एक कबीला था जिस कबीले का नाम था कबीले बनु कल्ब और इस कबीले बनु कल्ब का पेशा था भेड़ और बकरियां पालना। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हीं की मिसाल देते हुए फरमाया कि कबीले बनु कल्ब के पास जितनी बकरियां हैं उन बकरियों के बालों के बराबर अल्लाह ताला अपने गुनाहगार बंदों को इस रात जहन्नम से आजाद फरमा देता है। नाज़रीन इकराम, अगर आप गौर करें तो आपको पता चलेगा कि एक इंसान की पलकों में कितने बाल हैं, एक इंसान की भवों में कितने बाल हैं, एक इंसान की मूंछों और दाढ़ी में कितने बाल हैं, अगर वो शुमार करना चाहे तो उसका शुमार नहीं कर सकता है। जब एक इंसान अपने ही चेहरे पर मौजूद चंद बालों को गिन नहीं सकता, अपने सर के बालों को गिन नहीं सकता, तो आप बताएं कि वो बकरी जिसका पूरा का पूरा जिस्म बालों से ढका हुआ हो, उस बकरी के बालों का शुमार कौन कर सकता है? और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बकरी नहीं फरमाया बल्कि कबीले बनु कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर, यानी जो बकरियों का पूरा रेवड़ है, बकरियों का पूरा झुंड है, उनके जिस्म में जितने बाल हैं उन बालों के बराबर अल्लाह अपने बंदों को जहन्नम से आजाद फरमा देता है। अब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल के जरिए कयामत तक आने वाली उम्मत पर यह बात वाज़ेह कर दी कि जैसे तुम कबीले बनु कल्ब की बकरियों के बालों का शुमार नहीं कर सकते, इसी तरह इस रात अल्लाह अपने कितने बंदों को जहन्नम से आजाद करता है तुम इसका भी शुमार नहीं कर सकते हो। सुभान अल्लाह। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर एक बड़ी प्यारी बात सूफिया इकराम ने और मुफस्सिरीन ने लिखी। वो लिखते हैं कि इस रात अल्लाह तबारक तआला जहन्नम से किसे आजाद करता है? आबिदो जाहिदों को, क्या मुत्तकियों को, परहेजगारों को, खौफे खुदा में रोने वालों को, शब बेदारों को, तहज्जुद गुजारों को? आखिर क्या अल्लाह इस रात औलिया सूफिया की बख्शिश करता है? तो फरमाते नहीं, बल्कि वो लोग जिन पर गुनाहों की वजह से जहन्नम वाजिब हो चुकी हो, यानी साल भर जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी की, जिन कामों से शरीयत ने मना किया वो काम करते रहे और अपने ऊपर जहन्नम को वाजिब कर लिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुबारक शब में ऐसे जहन्नमी बंदों को जहन्नम से आजाद फरमा देता है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन इकराम, आप सोचें, इस रात जब अल्लाह तबारक तआला अनगिनत लोगों को जहन्नम से आजाद करता है, अगर ऐसे में भी कुछ बंदे महरूम रह जाएं और वो जन्नत हासिल ना कर सके, जहन्नम से निजात का परवाना हासिल ना कर सके, तो उनसे बड़ा कम नसीब कौन होगा? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब अल्लाह अनगिनत लोगों को जहन्नम से आजाद फरमाता है, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें इस रात साइडलाइन कर दिया जाता है, यानी वो महरूम रहते हैं, उनकी बख्शिश नहीं होती है। आप जानते हैं वो कौन लोग हैं? सबसे पहले फरमाया गया कि वो शख्स जो मुशरिक हो, यानी जिसने अल्लाह की जात या सिफात के साथ किसी को शरीक किया हो, वो जो मुशरिक हो उसकी बख्शिश इस रात नहीं होती। दूसरा, वो जो अपने माँ बाप का दिल दुखाने वाला हो, यानी बात बात पर अपने माँ बाप का दिल दुखाता है, उन्हें दोस्तों के सामने जलील करता है, उनकी कोई बात नहीं मानता, उन्हें रुलाता है, अपनी बदमाशियों की वजह से अपने माँ बाप का चैन सुकून गारत कर देता है, इस रात वो बंदा भी जहन्नम से निजात नहीं पाता। उसके साथ ही फरमाया गया तीसरा, वो शख्स
جو عادی شرابی ہو یعنی جسے شراب پینے کی لت پڑ چکی ہو، جو بہانے ڈھونڈ ڈھونڈ کر شراب پیتا ہو، غم ہو تو شراب پیتا ہے، مایوسی ہو تو شراب پیتا ہو، خوشی مل جائے تو شراب پیتا ہو، کامیابی مل جائے تو شراب پیتا ہو، کوئی کام نہ بنے تو شراب پیتا ہو، کوئی کام بن جائے تو شراب پیتا ہو، معمولی لڑائی جھگڑا ہو جائے تو شراب پیتا ہو، اس طرح سے جو بہانے ڈھونڈ ڈھونڈ کر شراب پیتا ہے، اس عادی شرابی کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ اسی طرح وہ شخص جو قطع تعلق کرتا ہے یعنی جو لوگوں سے تعلقات کو توڑتا ہے، رشتہ داروں سے، پڑوسیوں سے، اپنے ہمسایوں سے لڑتا جھگڑتا رہتا ہے اور چھوٹی چھوٹی بات پر آج سے تو میرے لیے مر گیا، میں تیرے لیے مر گیا، تیرا میرا کوئی لینا دینا نہیں، تو اپنے رستے میں اپنے رستے۔ ہم میں بہت لوگ ہیں جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے سے لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں۔ فرمایا گیا کہ جب اللہ ان گنت لوگوں کی بخشش فرمائے گا، ایسے میں قطع تعلق کرنے والا، قطع رحمی کرنے والا یہ بھی محروم رہے گا اور اس کی نجات نہیں ہو سکے گی۔ اسی طرح فرمایا گیا وہ شخص جو اپنے مسلمان بھائی کے لیے اپنے دل میں عداوت رکھتا ہو، کینہ رکھتا ہو، حسد رکھتا ہو، اس رات وہ بھی جنت کا پروانہ پانے سے محروم رہے گا۔ اسی طرح فرمایا گیا وہ شخص جو تکبر کی بنیاد یا انا اور گھمنڈ کی بنیاد اپنی شیخی دکھانے کے لیے اپنی تہبند کو، اپنے پیجامے کو یا اپنی چادر کو اپنے ٹخنوں کے نیچے لٹکاتا ہو، فرمایا گیا کہ آج کی رات اس شخص کی بھی بخشش نہیں ہونے والی ہے۔ ناظرین اکرام، یہ لوگ اس وقت تک نہیں بخشے جائیں گے جب تک کہ اپنے ان گناہوں سے توبہ نہ کر لیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کی نجات کبھی بھی نہیں ہوگی۔ وہ مشرک اگر سچے دل سے وہ توبہ کر لے اور مومن بن جائے، یقیناً اللہ اس کو بھی نجات عطا کرے گا۔ ماں باپ کا دل دکھانے والا ماں باپ سے معافی تلافی کرے، ان کو راضی کر لے، یقیناً اللہ اس کی بھی بخشش فرمائے گا۔ اور ناظرین اکرام، یہ رات توبہ کرنے کی رات ہے، یہ اپنے رب کو منانے کی رات ہے، یہ عبادت اور ریاضت کی رات ہے۔ یاد رکھیں، اللہ سال میں یہ جو بڑی بڑی راتیں عطا کرتا ہے، کبھی شب معراج کی شکل میں، کبھی شب برات کی شکل میں، کبھی شب قدر کی شکل میں، اللہ یہ راتیں ہمیں اس لیے دیتا ہے تاکہ میرے بندے تو میری بارگاہ میں پلٹ آ، رجوع کر لے، تو نے اب تک جتنے بھی گناہ کیے ہیں اپنے گناہوں پر سچی توبہ کر لے۔ اور یقین جانے، ایک بندہ اگر 70 سال تک گناہ کرتا ہے اور 70 سال تک گناہ کرنے کے بعد اپنے رب کی بارگاہ میں رجوع کرتا ہے، پلٹ کر آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو نہیں دیکھتا، بلکہ اس کی سچی توبہ کی برکت سے اللہ کی رحمتیں بڑھ کر اسے اپنے آغوش میں لے لیتی ہیں اور اللہ اپنے بندے کے تمام تر گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس مبارک شب میں ہم اپنے رب کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کریں۔ ہم نے جانے انجانے میں جو کچھ بھی گناہ کیے ہیں، اپنے تمام گناہوں پر نادم ہو کر اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ استغفار کریں، ذکر و اذکار کریں، درود و سلام پڑھیں اور اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ نیکیوں کے راستے پر چلانے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا کریم ہمیں آپ کو سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اس شب برات میں میرا کریم جن جن گناہگاروں کی بخشش اور مغفرت فرمانے والا ہے، ان میں ہمیں بھی، ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو اور تمام ایمان والے بھائیوں اور بہنوں کو بھی شامل فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔